7 अक्टूबर 2025 की सुबह पाक अफगान बॉर्डर्स के दोनों तरफ जबरदस्त धमाके हुए। पहले लोगों ने समझा कि शायद रूटीन फायरिंग है, लेकिन फिर आसमान फट गया। ये फायरिंग नहीं, ये एयर स्ट्राइक्स थी। सरहद पार गोलियां बरस रही थी। एकदम से ट्रेन रुक गए और लाखों लोग अपना घर छोड़कर भाग रहे थे। ये सिर्फ एक ब्रेकिंग न्यूज नहीं, ये उस पुरानी कहानी का एक खतरनाक मोड़ है जहाँ सब कुछ बदल सकता है। लेकिन सवाल तो ये है कि ये सब इतना अचानक कैसे हो गया। आखिर पाक अफगान बॉर्डर्स के दरमियान ऐसा क्या है जो हर कुछ ही अरसे बाद दुनिया को हिला के रख देता है? इसका जवाब सिर्फ आज की फायरिंग में नहीं, ये सब कुछ एक पुरानी कहानी का हिस्सा है जो आजादी के फौरन बाद अब दोबारा जिंदा हो गया है। जब 1947 में पार्टीशन ऑफ इंडिया के बाद पाकिस्तान बना तो सबसे पहला झगड़ा अफगानिस्तान के साथ ही उभर कर सामने आया। मसला सिर्फ जमीन का नहीं था, मसला तो सरहद का था। 1893 में ब्रिटिश हुकूमत ने ड्यूरन लाइन एग्रीमेंट के जरिए एक लाइन खींच दी थी। ये लाइन ने पख्तून इलाके को 2 हिस्सों में बांट दिया। अब जब पाकिस्तान बना तो अफगानिस्तान ने कहा कि हम इस लाइन को नहीं मानते। अब यहीं से इनका कन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ। ड्यूरन लाइन 2640 किलोमीटर लंबी एक सरहद है। पाकिस्तान इसे अपना इंटरनेशनल बॉर्डर मानता है। अब 1949 में अफगानिस्तान की पार्लियामेंट ने ऑफिशियली ये डिक्लेयर कर दिया कि वो ड्यूरन लाइन को अपना इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं मानते। इस एक फैसले ने दोनों ममालिक के दरमियान भरोसा हिला दिया। बॉर्डर्स खुले थे, कबीले 2 तरफ थे और पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी का मसला बन गया। 1979 में सोवियत अफगान वार शुरू हुई। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लोगों को रिफ्यूज दिया। अब यहाँ अमेरिका और पाकिस्तान ने अफगानिस्तान मुजाहिदीन की भरपूर मदद की। इस दौरान पाकिस्तान में लाखों अफगान रिफ्यूजी आए। इस जंग ने पाकिस्तान के अंदर असरात छोड़े। गन कल्चर, एक्सट्रीमिज्म और स्मगलिंग बढ़ गई। 1980s में यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर फॉर रिफ्यूजीज के मुताबिक 30 लाख से ज्यादा अफगान रिफ्यूजी पाकिस्तान आए। 2025 तक अभी भी पाकिस्तान में लाखों अफराद मौजूद हैं, लेकिन ये लोग पाकिस्तान की सिक्योरिटी, इकोनॉमी और लोकल सोसाइटीज पर काफी असर डाल रहे हैं। अभी तक पाकिस्तान ने इन्हें अपने पास रखा, लेकिन अब तो बर्डन काफी बढ़ गया है। 1990s में तालिबान का उभार अफगानिस्तान में हुआ। पाकिस्तान ने कुछ अरसे तक इन्हें बहुत सपोर्ट किया क्योंकि एक स्टेबलाइजिंग फोर्स के तौर पर समझ गए। मगर 2001 के बाद जब ग्लोबल पॉलिटिक्स बढ़ी तो ये रिलेशन एक कम्प्लेक्स मोड़ के तौर पर सामने आ गया। अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत के बाद पाकिस्तान में टीटीपी का मसला बढ़ गया। टीटीपी का बेस अफगानिस्तान में होने का इल्जाम पाकिस्तान लगाता है। तालिबान हुकूमत कहते हैं कि वो किसी को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करने देंगे, मगर ग्राउंड सिचुएशन में क्रॉस बॉर्डर अटैक्स बढ़ रहे हैं। अब बात करते हैं पाकिस्तान की करंट सिचुएशन की, जहां पाकिस्तान इलीगल इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट कर रहा है और अफगानिस्तान इस पर एहतजाज कर रहा है। सरहद पर टेंशन बढ़ गई है, फायरिंग और क्लैशेस रिपोर्ट हो रहे हैं, ट्रेड रूट्स भी अफेक्ट हो रहे हैं। 7 अक्टूबर को जो हमले हुए थे खासतौर पर कुरम और चित्राल की साइड पर, अफगानिस्तान ने इल्जाम लगाया पाकिस्तान पर कि ये धमाके तो पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक्स करवाए थे। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने ये कहा कि ये एयर स्ट्राइक्स टीटीपी के मिलिटेंट्स के खिलाफ किए गए थे जो कि अफगानिस्तान के अंदर बैठकर पाकिस्तान पर हमला कर रहे थे। अफगान मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान ने ये एयर स्ट्राइक्स किए थे, मगर पाकिस्तान के मुताबिक ये रिटेलिएटरी एक्शन था, मतलब जवाब में किए गए हमले, क्योंकि टीटीपी ने पहले पाकिस्तान की मिलिट्री पोस्ट पर हमले किए थे। अब ये क्यों हो रहा था, ये इसकी वजह बिल्कुल सीधी थी, यानी कि पाकिस्तान के खिलाफ टीटीपी के अटैक्स बढ़ रहे थे। अफगानिस्तान के अंदर बैठ के टीटीपी सेफ फाइटर्स खेल रहा था, मतलब कि अब पाकिस्तान ने वार्न भी किया था कि अब अगर अफगानिस्तान ने टीटीपी को ना रोका तो वो स्ट्रिक्ट एक्शंस लेगा। इसलिए पाकिस्तान ने बॉर्डर के अंदर टीटीपी के स्ट्रांग होल्ड्स पर एयर स्ट्राइक्स किए और यही धमाके दोनों तरफ सुनाई दिए। इसके बाद अफगान तालिबान ने पाकिस्तान पर टेरिटोरियल वायलेशन का इल्जाम लगाया और बॉर्डर पर रिटेलिएटरी फायरिंग शुरू हो गई। दोनों तरफ कैजुअलिटीज हुई और सिचुएशन काफी टेंस हो गई। अगर सिंपल लफ्जों में बोले तो ये धमाके पाकिस्तान ने किए थे, लेकिन वजह थी टीटीपी के हमले, मतलब ये एक टिट फॉर टैट सिचुएशन थी। अब पाकिस्तान की आर्मी में से टोटल 23 फौजी शहीद हुए, लेकिन अफगानिस्तान ने ये क्लेम किया कि उन्होंने पाकिस्तान के 58 फौजी शहीद किए हैं, मगर पाकिस्तान ने ये फिगर काउंट नहीं किया। जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बॉर्डर्स पर गोलियां चल रही थी तब अमीर खान मुतकी, उनके अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, इंडिया में 8 दिन के दौरे पर गए थे। अब दोनों ममालिक के दरमियान बॉर्डर्स पर लोग मर रहे हैं और अमीर खान मुतकी जो कि उनके सीनियर डिप्लोमेट थे, वो दुश्मन मुल्क के साथ शेक हैंड कर रहे हैं। ये कोइंसिडेंस तो नहीं हो सकता। मुतकी ने इंडिया में बैठे बैठे पाकिस्तान पर ओपन क्रिटिसिज्म किया और कहा कि पाकिस्तान अपने मसाइल दूसरों पर डाल रहा है।
اور یہ بھی کہا کہ ان کا بارڈر پر آپریشن افغانستان کی سوورنٹی کے خلاف ہے۔ یہ بات صرف ایک اسٹیٹمنٹ نہیں تھی، یہ ایک میسج تھا۔ افغانستان انڈیا کے ساتھ مل کر پاکستان پر پولیٹیکل پریشر بڑھانا چاہتا ہے۔ ٹی وی چینلز نے اینکرز نے لٹرلی جنگ کا ماحول بنا دیا اور ہر چینل پر ایک نیا ہی نیریٹو ریپیٹ ہو رہا تھا، یعنی کہ پاکستان اپنے ہی ملیٹنٹ سے نہیں لڑ سکتا، خیبر پختونخوا اور بلوچستان آزادی چاہتے ہیں، انڈیا کو ان فریڈم فائٹرز کے ساتھ نہیں دینا چاہیے۔ اب یہ صرف رپورٹنگ نہیں، یہ ایک پروپیگنڈا وار تھی۔ انڈین میڈیا کا مین ٹارگٹ پاکستان کو ایک انسٹیبل اور ویک کنٹری کے روپ میں دکھانا ہے، جو کہ سائیکولوجیکلی وار فیئر کا حصہ تھا تاکہ پاکستان کے اندر ڈویژن کریٹ ہو۔ لیکن اصل مقصد اور گہرا ہے۔ یہ نیریٹو افغانستان کے سٹینس کو ری انفورس کرتا ہے، جیسے دونوں ممالک ایک ہی اسکرپٹ کو فالو کر رہے ہوں۔ جنگ صرف سرحد پر نہیں، پرسپشن میں بھی لڑی جا رہی ہے۔ پہلی بار گراؤنڈ سے پہلے ٹویٹر، ٹیلی گرام اور ٹک ٹاک پر جنگ لڑی جا رہی ہے۔ ویڈیوز، ڈرون فوٹیجز اور فیک نیوز سب مل کر نیریٹو کنٹرول کر رہے ہیں۔ افغان اور پاکستان اکاؤنٹس دونوں طرف سے پروپیگنڈا چلا رہے ہیں، مطلب جنگ اب صرف زمین پر نہیں، ڈیجیٹل اسپیس میں بھی ہو رہی ہے۔ افغانستان کے اندر ٹی ٹی پی ہے جسے انڈیا انڈائریکٹلی سپورٹ کرتا ہے، اور پاکستان کے اندر کچھ افغان طالبان ہیں جو کہ فرینڈلی ایلیمنٹس ہیں جو کہ انفارمیشن کو سپلائی کرتے ہیں، یعنی کہ پروکسی کے اندر پروکسی وار چل رہی ہے۔ ڈائریکٹلی کوئی بھی انوالو نہیں، لیکن ہاتھ سبھی کے موجود ہیں۔ جب پاکستان نے چمن، انگور اور غلام خان کراسنگ بند کی تو صرف ٹریڈ نہیں بلکہ فیملیز کے رشتے بھی کٹ آف ہو گئے۔ ہزاروں لوگ جو دونوں سائڈز پر ڈیوائیڈڈ فیملیز ہیں ان کا کانٹیکٹ ٹوٹ گیا۔ یہ کنفلکٹ صرف ملٹری نہیں، سوشل کولیپس کا ایک سین بن گیا ہے۔ اس پوری پاک افغان ٹینشن میں سعودی عربیہ بالکل سائلنٹ اسپیکٹیٹر بن گیا ہے۔ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ڈیفینس پیکٹ کے بعد سعودی پاکستان کی مدد کرے گا، لیکن وہ پیکٹ ون وے تھا۔ سعودی ابھی اپنی اکانومی اور ویژن 2030 پر فوکس کر رہا ہے، جنگ نہیں چاہتا، اس لیے نہ ملٹری سپورٹ دی اور نہ ہی ڈپلومیسی میں آیا۔ سیدھی بات، سعودی پیسہ لگاتا ہے لیکن جنگ میں نہیں گھستا۔ جب تک کنفلکٹ اس کے خود کے انٹرسٹ کو افیکٹ نہیں کرتا، وہ بس دیکھتا رہے گا۔ انڈیا سب سے زیادہ ایکٹیو ہے، افغانستان کے ساتھ مل کر پاکستان پر پریشر ڈال رہا ہے۔ انڈین میڈیا اور ڈپلومیٹس دونوں پاکستان کے خلاف نیریٹو پش کر رہے ہیں۔ چائنا بھی اوپنلی انوالو نہیں ہے، لیکن سی پی ای سی کی سیکیورٹی کے لیے پاکستان پر پریشر ڈال رہا ہے۔ اس کے انجینئرز بلوچستان اور کے پی کے سائڈ پر ہیں، اور اگر بارڈر انسٹیبل ہوا تو چائنا کو $1 بلین کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے بیجنگ نے بیک چینل سے اسلام آباد کا بولا ہے کہ کنفلکٹس کو کنٹرول میں رکھو، یعنی پاکستان کے ڈیسیژن صرف اپنے نہیں بلکہ بیجنگ کے سگنلز پر بھی چل رہے ہیں۔ ایران دونوں ملکوں کے ساتھ لگتا ہے، اس لیے وہ بارڈر انسٹیبلٹی سے پریشان ہے۔ وہ بھی اپنے سٹینس کو نیچرل رکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ جنگ کو نہ بڑھاؤ۔ قطر نے بھی میڈیشن آفر کی ہے، یعنی کہ دونوں ملکوں کے درمیان بیٹھ کر بات کروانا چاہتا ہے۔ دونوں ممالک نے 15 اکتوبر کو 48 گھنٹے کا ایک سیز فائر ایگری کیا، بعد میں اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا اور 19 اکتوبر کو دوحہ قطر میں ہائی لیول ٹاکس کے بعد ایک مور پرماننٹ سیز فائر کے لیے ایگریمنٹ ہوا، جس میں دونوں طرف ایک دوسرے کی سرزمین کا احترام کریں گے اور ٹیررسٹ اٹیکس نہیں چلیں گے، لکھا گیا تھا۔ پاکستان نے کہا کہ اب سے ٹیریٹوریل اٹیکس فرام افغان سوئل آن پاکستان نہیں ہونے چاہیے۔ دونوں ملکوں کے درمیان 25 اکتوبر کو ایک میٹنگ پلان ہوئی تھی جس میں وہ مانیٹرنگ میکانزم اور ویریفیکیشن کے کلوز ڈسکس کریں گے۔ یہ صرف اور صرف ایک ٹیمپرری سیز فائر ہے، جنگ کا پرماننٹ سٹاپ نہیں ہے، مگر جب تک ملیٹنٹس کے ایشوز اور ڈیورنٹ لائن کے ڈسپیوٹ سالو نہیں ہوتے یہ سیز فائر فرجائل ہی رہے گا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، ٹل دین اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔